बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि सब लोग ठीक होंगे और अल्लाह ताला सबको अपने हिफ्ज़ ईमान में रखे और सबके लिए आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। जी, मैं हूँ हिना इनाम और आप सबको वेलकम करती हूँ इस हिना इनाम की स्टूडियो पे, जहाँ पे हर एक नए गेस्ट के साथ हम उनके एक नई डिस्कशन के साथ और उनके बारे में, उनकी लाइफ स्किल्स के बारे में डिस्कशन करते हैं। तो आज ही एक ख़ास दिन में एक ख़ास मेहमान हैं जिनका नाम मिस शकीला नासिर है। इनका मैं इंतहाई शुक्रिया अदा करती हूँ कि इन्होंने फर्स्ट रिक्वेस्ट पर ही उन्होंने मेरी एक्सेप्ट की और हमें अपना कीमती वक़्त दिया। और इनके बारे में हमने आज जाना है, क्योंकि रिसेंटली ही मुझे इन्होंने बताया कि इनका एक स्कूल है और इनके स्कूल के बारे में जानेंगे। देखिए, एक औरत के लिए और ऑनर होना बहुत बड़ी बात है और मैं अपने आप को भी इस ऑनर की बात समझती हूँ कि उन्होंने मुझे पॉडकास्ट के लिए अपने टाइम दिया। तो और मैं बेसिकली इस पॉडकास्ट का मकसद है, ये एक एज अ टास्क भी है मेरे लिए। तो इस पॉडकास्ट में स्पेशली डिस्कस करना है ऑनलाइन रिहान स्कूल ऑनलाइन एकेडमी की जर्नी के बारे में कि इनकी इसमें जर्नी कैसे रही, तो उसमें इनको क्या डिफ़िकल्टीज़ आई, वो कैसे इन्होंने ट्रिगल किया, इन डिफ़िकल्टीज़ से कैसे फेस किया और कैसे मैनेज किया अपने आप को, क्योंकि वो एक स्कूल की ओनर भी हैं। तो मिस शकीला, बिना टाइम ज़ाया किए मैं आपको वेलकम करती हूँ। अस्सलाम वालेकुम, कैसी है मिस शकीला? वालेकुम अस्सलाम हिना। सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका कि आपने मुझे मौका दिया कि मैं भी अपने ख़यालात का इज़हार कर सकूं आपके तवस्सुत से। तो मुझे भी बहुत खुशी हुई आपके पॉडकास्ट में आके। वाक़ई अल्लाह ताला सबके लिए आसानियाँ करें और अल्लाह पाक हमें दुनिया में हमें जो काम हमारे सुपुर्द किए गए हैं, क्योंकि सिर्फ़ अपना काम नहीं है, अब ये लोगों की ज़िम्मेदारियाँ हैं, हमारे बच्चों की ज़िम्मेदारियाँ हैं, तो अल्लाह ताला उसमें हमें सुरखरू रखे। बहुत शुक्रिया आपका। तो आपका भी बहुत शुक्रिया, जज़ाकिल्लाह। और जी मिस, फर्स्ट ऑफ ऑल मैं भी आपके बारे में ज़्यादा नहीं जानती, सिवाय इसके कि आप स्कूल की ओनर हैं और एक माशाल्लाह हाउस वाइफ भी होंगी। तो आप फर्स्ट ऑफ ऑल अपना इंट्रोडक्शन करवाएं प्यारा सा, ताकि हम सबको आपको अच्छी तरह से जान सकें। जी ज़रूर, बहुत शुक्रिया हिना। मेरा नाम जैसे कि है शकीला नासिर है और मैं डिस्ट्रिक्ट रावलपिंडी तहसील काहोटा से बिलॉन्ग करती हूँ। और यहाँ मेरे स्कूल है अल्हम्दुलिल्लाह। एक ही नाम से 3 स्कूल हैं और एक मदरसा है। जो स्कूल, माशाल्लाह। पहला स्कूल जो है मेन ब्रांच जिसमें मैं अभी बैठी हुई हूँ, इसमें अराउंड 600 बच्चे हैं और उसके बाद ये माशा हमारी ज़ाती बिल्डिंग है। कुछ फासले पर और इस एरिया में भी गवर्नमेंट स्कूल थे 2 और प्राइवेट स्कूल नहीं था, तो बच्चों को काफ़ी इशू होता था स्कूलिंग के हवाले से। तो फिर हमने 2006 में जब हम दुबई से पाकिस्तान मूव तो हम अपने फैमिली वजूहत की वजह से थे कि हमारे जो पेरेंट्स थे, बुज़ुर्ग थे, वो बूढ़े थे, उनका ख्याल रखने वाला कोई नहीं था, तो हमें वहाँ छोड़ के यहाँ आना था। लेकिन आके फिर हमने यही सोचा कि हमारे घर के पास अल्लाह ताला ने इतना अपॉर्चुनिटी दी है इन लोगों के लिए। शहरों में तो लोगों को अपॉर्चुनिटी मिल जाती है, लेकिन गाँव में लोगों को अपॉर्चुनिटीज़ कम मिलती हैं। तो हमने यहाँ अपनी ही बिल्डिंग से एक स्कूल स्टार्ट किया 15 बच्चों से, जो अल्हम्दुलिल्लाह अब 600 की तादाद है। उसके थोड़ी दूर 15-20 मिनट के फासले पे एक और एरिया है, एक और गाँव है, जिसमें भी प्राइवेट स्कूल नहीं था। तो उनके जो बिल्डिंग के जो ओनर थे वो इंग्लैंड में होते हैं, उन्होंने भी हमसे कहा कि आप अगर हमारे इस एरिया में स्कूल शुरू करेंगे तो बच्चों के लिए बहुत फ़ायदा होगा। तो ज़हन में नीयत यही है कि हमसे जितनी मखलूक फ़ायदा हमसे पहुंच सका तो हम अपने आप को बहुत खुशकिस्मत फ़ील करेंगे। फिर वहाँ भी हमने 5th तक स्कूल स्टार्ट किया है, 20 बच्चों से स्टार्ट किया था अल्हम्दुलिल्लाह। अभी वहाँ पर भी 170-180 बच्चे तकरीबन हैं। उसके बाद हमारे स्कूल में फिर कुछ वालिदैन ने कुछ इज़हार किया अपनी ख्वाहिश का कि हमारे बच्चे कुरान पाक हिफ्ज़ करना चाहते हैं। तो हमें ये ज़रूर एहसास है इस चीज़ का कि जब कुरान पाक आप हिफ्ज़ करें तो बाकायदा आपको एक माहौल चाहिए। बच्चों ने पूरा दिन उसको पढ़ना होता है, तो उनको एक साफ़-सुथरा माहौल, अच्छा माहौल। और ये जो हमारी दूसरी स्कूलिंग है, रिवायती तालीम जिसको कहते हैं, वो तो पीरियड सिस्टम होता है, उसमें ज़्यादा शोर या लगातार पढ़ना ज़रा मुनासिब नहीं है। तो फिर हमने अलग से एक मदरसा कायम किया जिसमें 60 बच्चे हैं जो कुरान पाक हिफ्ज़ कर रहे हैं। फिर अभी रेहान स्कूल ऑनलाइन एकेडमी ज्वाइन करने से 1 हफ़्ता पहले हमने काहोटा में, जो कि एक टाउन है, वहाँ पर एक स्कूल स्टार्ट किया है जहाँ पर अभी 20 बच्चे हैं
اور انشاءاللہ وہ جاری ہے. بڑی بات ہے. سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ آپ اس بات کا اپریشیٹ کرنا چاہیے کہ آپ دبئی سے واپس آئی ہیں پاکستان کے لیے. یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے آپ سب، کیونکہ آج کل تو پاکستان کے جو لوگ میں دیکھ رہی ہوں وہ باہر جا رہے ہیں صرف اسی وجہ سے، مہنگائی کی وجہ سے، اخراجات نہ پورے ہونے کی وجہ سے، اور جو جب باہر جاتے ہیں تو وہ بہت مشکل سے واپس آنا ہوتا ہے کسی وجہ سے، لیکن وہ خوشی سے نہیں آتے. تو آپ کے لیے یہ ہمارے لیے بڑی اچھی و خوشخبری کی بات ہے کہ آپ آئی ہیں پاکستان میں، آئی ہیں، یہی بڑی بات. پھر دوسری یہ کہ آپ اسکولس بنائے ہیں ماشاءاللہ، اور مدرسہ، اس کا اللہ تعالیٰ آپ صدقہ جاریہ بھی بنے گا انشاءاللہ. تو یہ بڑی اچھی بات ہے ماشاءاللہ. اللہ آپ کو کامیاب کرے اور آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. مس یہاں پر آ کے اسکول بنانے کا ہی کیسے خیال آیا، وہ بھی کوہاٹا میں نے فرسٹ ٹائم سن رہی ہوں راولپنڈی کا. تو یہ آپ اسکول ہے بنا، نا. کیونکہ آپ کچھ اور بھی بزنس کر سکتی تھی نا. جی اسی طرح ہے. ہنا پہلے سوال کا جواب میں دوں گی. جو پہلا جی جی حصہ تھا نا کہ ہم لوگ ابھی ہاں دبئی کی طرف موو کر رہے ہیں، پاکستان جی کوئی جی نہیں جی آتا، وہ اس لیے ہے کہ ہمارا ایمان کمزور ہو گیا ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ بالکل پیسہ صرف دبئی میں ہے، پاکستان میں نہیں ہے. رزق صرف دبئی میں ہے، پاکستان میں نہیں ہے. ہم یہاں سے موو کریں گے تو ہمیں یہاں پر ملے گا. دیکھیں ایک ہجرت کرنا تو سنت ہے. آپ کو ایک جگہ سے دوسری جگہ جائے وہ تو اس میں برکت ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے. لیکن یہ بات دل سے نکال دیں. آپ جہاں بھی چلے جائیں، جو رزق آپ کے نصیب میں اللہ تعالیٰ نے لکھا ہے وہ آپ کو ہر حال میں ملے گا، چاہے کچھ بھی ہو جائے. بالکل صرف بالکل نیت آپ کی ہے جو اللہ تعالیٰ دیکھتے ہیں کہ اس بندے کی نیت کیا ہے. جب ہم پاکستان آئے تو میں چونکہ شروع سے دبئی میں میں وہیں پلی بڑی ہوں، میری اسکولنگ بھی وہیں ہوئی ہے. تو جب ہماری نیت تھی بزرگوں کی خدمت، تو ہم گھر سے دور تو جا نہیں سکتے تھے. تو اسی لیے پھر ہم اپنے علاقے کو، کیونکہ گاؤں میں بہت کم آپ کو پتہ ہے نا مواقع ملتے ہیں. جی شہروں جی میں تو ہر طرف سے لوگ آئے بالکل ہوتے ہیں، بچوں کو بہت ساری اپرچونیٹیز بھی ہوتی ہیں. ہاں جی لیکن گاؤں میں یہ مواقع ملنا بہت مشکل ہے. تو میں نے سوچا کہ میں نے جو تعلیم حاصل کی ہے یا میرے اندر جو نالج ہے، کیوں نہ میں وہ کنورٹ کروں اپنے علاقے میں. اور اللہ پاک نے مجھے، ایک بیٹی تھی میری 7 سال کی، پھر بچے نہیں تھے، تو اللہ نے پھر اس کے بعد اولاد سے نوازا، پھر 2 بیٹے ہوئے. تو میں نے یہی ماشاء سوچا کہ ان 2 بچوں کو بھی میں اسی ماحول میں بڑا کروں گی، اور ان بچوں کے ساتھ جو باقی بچے ہیں ان کو برابر کا میں درجہ دوں گی تاکہ سارے بچے ایک جیسے ہوں. تو میں نے کوشش یہاں سے شروع کی. جیسے میں جب پاکستان آئی تو ہمارے گھر کے آس پاس جو بچے تھے وہ پنجابی بولتے تھے، پٹوہاری ہے ہماری، وہ بولتے تھے، اردو نہیں بولتے تھے. تو میں نے وہاں سے سٹارٹ کیا. میں نے ان کو کہا آپ نے اردو میں بات کرنی ہے، آپ نے پنجابی نہیں بولنی، آپ نے پٹوہاری نہیں بولنی. بولیں لیکن ماما کے ساتھ بولیں، وہ بھی ہماری مادری زبان ہے، لیکن آپ نے زیادہ اردو میں بات کرنی ہے کیونکہ اردو میں گالیاں نہیں دی جاتی، پٹھاری میں فٹافٹ گالی نکلتی ہے. تو میں نے پہلے ان کی یہ عادت توڑی. تو دوسرا یہ کہ اسکول کا ذہن میں یہ آیا، بہت سخت ضرورت تھی ہمارے علاقے کو ایک اسکول کی، کیونکہ یہاں جو روایتی اسکول چل رہے ہیں نا وہ تو اسی طرح سے چل رہے ہیں. نیو آئیڈیاز، نئے طریقے طرز عمل پہ چلنا. پھر آپ کے سامنے کی بات ہے کہ ابھی ہماری جو جنریشن ہے وہ اے آئی کی طرف جا رہی ہے، لیکن ہمارے جو علاقہ ہے کہوٹہ، یہ کشمیر جاتے ہوئے راستے میں آتا ہے. کشمیر ہمارے پاس ہے، مطلب ٹوٹلی جاتے ہوئے ادھر سے گاڑیاں گزر کے جاتی ہیں. تو یہ درمیان میں ہے یہ جو علاقہ ہے. تو اب یہ ہو گیا کہ اس ایریا میں کوئی اویئرنیس نہیں ہے اے آئی کی. جب پوری دنیا آگے بڑھ رہی ہے تو ہمارا کیوں پیچھے رہے، ہمارے لوگ کیوں پیچھے رہے. تو اسی لیے پھر میں بہت کوشش کر رہی ہوں کہ ہماری تعلیم ہے اس کے ساتھ ان کا اے آئی کا بھی ایک جوڑ مل جائے، جس سے یہ بیلنس رکھیں، روایتی تعلیم بھی حاصل کریں اور اپنے ساتھ اے آئی کلاسز بھی لیں، تاکہ جب یہاں اسکول سے میٹرک پاس کر کے بچہ نکلے تو اس کے ہاتھ میں کوئی ہنر تو ہو، کوئی اسکل تو ہو کہ وہ اپنے گھر والوں کی ہیلپ کر سکے، اپنی فی افورڈ کر سکے. فیس کی وجہ سے وہ کالج اپنی پڑھائی نہ چھوڑے کہ میرے پاس فیس نہیں تھی تو میں آگے نہیں بڑھا. میں ابھی آپ کو بتاؤں، ایک بچہ ہمارے پاس سے ریسنٹلی گیا ہے جو دن کو مزدوری کرتا ہے، اور اس نے ایف ایس سی کے پیپر بھی دیے. میٹرک اس نے یہاں سے کیا تھا، لیکن چونکہ اس کے پاس کوئی اور نہیں تھا چارہ، یتیم بچہ ہے. تو آپ یقین کریں وہ انٹرویوز بھی لیتا ہے. وہ ریحان اسکول سے بالکل لنک نہیں ہے اس کا، لیکن وہ انٹرویوز بھی لیتا ہے ماشاءاللہ، اور پڑھائی بھی اپنی مکمل کر رہا ہے، اور جہاں اس کو مزدوری ملتی ہے دن کی وہ مزدوری بھی کرتا ہے. تو آپ ماشاء دیکھیں اللہ بچوں میں پوٹینشیل ہے، بچوں میں محنت ہے، لیکن ان کو صحیح ٹریک نہیں ملتا بیچاروں کو کہ ہم نے جانا کس طرف ہے.
और उन पे बर्डन भी बहुत डाल दिया जाता है, घर का प्रेशर, इसी स्कूल का तरह प्रेशर, एकेडमी का प्रेशर, ट्यूशन का, तो ये बिल्कुल बहुत ऐसे। बर्डन है। थैंक यू, आपने ये बड़ी बात है। आपके सिटी के बारे में मैं जान के, एक तो मैंने नाम भी बहुत अच्छा लगा, यूनिक सा, तो और उससे बड़ी बात है कि आप उस सिटी में अपना किरदार अदा करिए, अल्लाह ताला आपकी ये सानियत अदा करे। ये बहुत मेहनती वाला काम है और बहुत डेडिकेशन वाला है जो आप पूरे तरीके से कर रही हैं। तो मीन्स आप दुबई में क्या करती थी कि उधर ऐसा क्या बिजनेस था आपका या आपके पेरेंट्स? दुबई में ही ना मैं टीचिंग करती थी, मॉन्टेसरी के साथ अच्छा। किंडरगार्टन को लेती थी। इसके अलावा मैं लैंग्वेज कोर्सेज करवाती थी अरब लेडीज़ को, जो वहाँ की लोकल अरब लेडीज़ हैं। उनका अच्छा। इशू ये था कि उनको उनके पास पैसा तो बहुत है, आपको पता है। उधर के जो लोकल लोग हैं उनके पास पैसा बहुत है, लेकिन जब वो छुट्टियों में वो छुट्टियां गुजारने कोई स्विट्ज़रलैंड जाता है, कोई मलेशिया, मुख्तलिफ ममालिक में उनको शौक़ है कि क्योंकि दुबई बहुत गर्म इलाका है, तो वो ठंडे जी। इलाके की तरफ जाते हैं। लेकिन उनका मेन जो इशू है कम्युनिकेशन का है। वो वहाँ जाके अच्छा। एयरपोर्ट पे कैसे बोलना है, कैसे होटल में बात करनी है, कैसे शॉपिंग करनी है, उनकी जो कम्युनिकेशन स्किल है वो बहुत वीक थी। तो मैं लैंग्वेज इंस्टीट्यूट में अरब लेडीज़ को कम्युनिकेशन स्किल भी सिखाती थी कि आपने इंग्लिश में बातचीत कैसे करनी है, रिटन नहीं, सिर्फ वर्बल ज़्यादा, मतलब बोल जी। चाल जी। उनके साथ 2 घंटे 1 घंटा हम उनको कम्युनिकेशन स्किल सिखाते थे। इसके अलावा मैं सुबह मॉन्टेसरी जाती थी अपनी किंडरगार्टन में। बच्चे मुझे वैसे ही अल्लाह की तरफ से मुझे माशाल्लाह बहुत पसंद है बच्चे, बहुत उन्स है मुझे बच्चों से, बहुत प्यार करती हूँ मैं बच्चों इसीलिए से। 6 स्कूल में भी बच्चों की ज़रूरत पे आपको अल्लाह ताला ने दे दी है कि स्कूल जी, पढ़ाओ, बच्चे ही अल्हम्दुलिल्लाह, बच्चे। अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल। अभी भी बारिश लगी है और एक बच्ची न्यू एडमिशन हुआ है नीचे, तो वो खिड़की में खड़ी है कि मेरी दादों को बुलाएं कि बारिश रुक जाएगी। वो मुझे छोड़ के क्यों चली गई है, वो रो रही है खिड़की में खड़ी होके। लेकिन हाय! यकीन करें कि गुस्सा बिल्कुल भी नहीं आता अल्हम्दुलिल्लाह मुझे बच्चों के ऊपर। बच्चे बहुत प्यारे होते हैं, उनकी दुआएं भी लगती हैं, बिल्कुल, वो दिल के बहुत बिल्कुल, साफ होते हैं। और आप जो कुछ उनको बताते हैं वो बहुत साफ सच्चाई से जवाब देते हैं आपको। बिल्कुल। अच्छा, आप टीचिंग करते वही में आपको उधर की टीचिंग और इधर की टीचिंग में क्या फ़र्क है, क्या कमी है? इधर की या उधर की किसी चीज़ की हमें ज़रूरत है या वैसे तो है ना कुछ ज़्यादा बेसिक? वो बहुत ज़्यादा फ़र्क है। मेन अच्छा। चीज़ मैं आपको बताऊँ जी, कि वहाँ पर ज़ात कौम नहीं है। अच्छा, हम जहाँ पर अच्छा। पढ़ाते या पढ़ते रहे हैं, वहाँ पर किसी को नहीं पता कि हम राजा हैं, सत्ती हैं, मुग़ल हैं या किसी भी कास्ट से बिलॉन्ग करते हैं। सब एक जैसे हैं, चाहे वो बांग्लादेश का है, चाहे श्रीलंका का है, चाहे तुर्की का है, चाहे इंडिया का है, चाहे पाकिस्तान का है। हमारा जो रिलेशनशिप है वो काम है, और अच्छा काम, बहन भाइयों की तरह काम करना और एक दूसरे की हेल्प करना और काम करना। जब मैं पाकिस्तान आई तो सबसे पहला जो मुझे दुख लगा यहाँ आके, क्योंकि आपको पता है ना हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा जो था, उसमें जी। उन्होंने साफ फरमाया है कि रंग, नस्ल ये सब नहीं देखी ज़ात-पात। जाएगी, हाँ जी। ज़ात पात ये कुछ भी नहीं है। तो जब मैं यहाँ पाकिस्तान आई तो मुझे पता चला कि ये क्या कास्ट ऊपर है, ये कास्ट नीचे है, जो मुझे बहुत दुख हुआ इस बात का कि मैं ये जहनों से निकालना चाहती हूँ कि जी। हमारा खून है, कि हम मुसलमान हैं, हम एक दूसरे की हेल्प करें। और ये जो होता है ना, इंसानियत भी है उसमें, और ये ज़ात शात कुछ नहीं होती। तो वो पहले सबसे लगा धचका। दूसरे नंबर पर यहाँ पेरेंट्स को फ़िक्र नहीं है, हमें फ़िक्र है कि हमें उनको बताना पड़ता है कि बच्चों को छुट्टियाँ ना करवाएँ, जबकि दुबई में वालिदैन फ़िक्रमंद होते थे कि कहीं हमारे बच्चा छुट्टी ना कर ले। मैं खुद आपको बताऊँ कि मेरे अब्बू ने अल्हम्दुलिल्लाह जितना अरसा हमारी स्कूलिंग रही है, एक दिन हमने छुट्टी नहीं की। अच्छा, वो अगर हमें बुखार होता भी था तो वो हमारे रूम में आते थे और कहते थे कि स्कूल जाना है कि नहीं? तो फिर अब इस ज़बान से कैसे कह दें कि हमने नहीं जाना? फिर उठ के तैयार हो जाते थे कि चलें जाना ही जाना है। तो इसी तरह मुझे 26 साल हो गए अल्हम्दुलिल्लाह माशा जॉब करते हुए, मतलब जॉब भी करते हुए, काम भी करते माशाअल्लाह। हुए। डेली मॉर्निंग मेरे लिए एक नया दिन, एक नया चैलेंज, एक नया पैशन होता है। मैंने कभी छुट्टी नहीं की। अगर मैं फ़र्ज़ करें किसी मजबूरी की वजह से कोई एक आध दिन मैंने की भी हो इस जी, जी। दौरान, तो यकीन करें मेरा दिल दिमाग इधर ही होता है कि मुझे ऐसे लगता है कि पता नहीं क्या हो रहा होगा, पता नहीं कुछ मसला ना बन जाए, अल्लाह ना करे। एक ज़िम्मेदारी होती है ना, उसका मुझे फ़िक्र रहता है, तो जी। वो टेंशन वाला बंदा हूँ मैं। तो मैं नहीं कर सकती जब तक मैं एक राउंड ना ले लूँ, आके देख ना जाऊँ, फिर मुझे उसका वो नहीं होता, मुझे तसल्ली नहीं होती कि पता नहीं क्या हो जाएगा। तो
یہ بھی میں نے بہت کم اسکول سے جب پاکستان آئی ہوں یہاں پر میں نے چھٹیاں کی ہیں، وہ جب بچے ہوئے ہیں میرے، باقی میں نے کبھی بھی چھٹی نہیں کی، مطلب میں نہیں کر سکتی، کر ہی نہیں سکتی۔ تو یہ ہے کہ لوگ وہاں یہاں پر چھٹیاں بہت کروا دیتے ہیں، آج شادی پہ جانا ہے، آج فوتگی ہو گئی، آج ولیمہ ہے، اور دن اتنے بندے ہوتے ہیں، اپٹن ہے، مہندی ہے، نکاح ہے، ولیمہ ہے، آج دلہن نے واپس آنا ہے، آج دلہن نے واپس جانا ہے، تو وہ ایک تو ہفتے پھر آنا ہے اور پھر جی جانا ایک ہے۔ ہفتے سے اوپر ہو جاتا ہے۔ تو میں پیرنٹس کو یہی سمجھاتی ہوں کہ آپ زیادہ سے زیادہ بچوں کو بارات پہ یا ولیمے پہ چھٹی کروا لیں، ان کو ان اوکیزن سے، ان چیزوں سے دور رکھیں کہ یہ پڑھائی میں ان کا دل لگے۔ دوسری بات یہ ہے کہ سوشل بھی رہنا چاہیے بچوں کو، لیکن آپ بالکل دوسری بالکل طریقے سے بھی سوشل سکھا سکتے ہیں، سوشلزم، جیسے بیمار کی بالکل تیمارداری کر دیں، اس طرف تو منہ نہیں بالکل، دھرتا کوئی بیمار ہو جائے تو بیچارہ، تو ہاں ہاں صحیح بات شادیوں ہے، پہ بھاگ بھاگ کے جا رہے ہوتے ہیں بچے۔ تو میں نے کہا یہ سارے مینرز آپ جب تک ہمارا ساتھ نہیں دیں گے، ہم اکیلا اسکول کچھ نہیں کر سکتا۔ تربیت ماں کی گود سے شروع ہوتی ہے، تربیت آپ کے گھر سے شروع ہوگی، تو آپ بالکل ہمارا ساتھ بالکل دیں تاکہ ہم بچوں کو یہاں اسکول میں جو کچھ بتا رہے ہیں آپ گھر جا کے اس کو امپلیمنٹ کروائیں، تب بچے پہ اثر ہوگا۔ اس طرح مشکل ہے، تو یہ ہے کہ نا یہ چھوٹی سی کہانی ہے اس سب کے پیچھے۔ بہت شکریہ، بہت آپ کی کہانی کے پیچھے بہت ساری محنت اور بہت سارا درد چھپا ہوا ہے، یہ جو کرتا ہے یہ اسی کو یہ اندازہ ہو سکتا ہے۔ میں بھی اس بات کا، لیکن کچھ حد تک میں سوشل اپنے ارد گرد دیکھ کے بہت دکھ ہوتا ہے ان باتوں کو، کہ یہاں پہ پیرنٹس ہیں وہ سارا بات اسکول کے برڈن ٹیچر پہ ڈال دیتے ہیں، اور پرائیویٹ اسکول بھی ایک ایسا بزنس چل رہے ہیں کہ کوئی اتنا یہ نہیں ہے کہ بندہ کہے کہ بڑے وہ ڈیڈیکیشن سے چلا رہے ہیں، وہ بھی بات نہیں ہے۔ تو یہ بڑی بات ہے مس، آپ مجھے نا آپ کو ایک اور بات پہ اپریشیٹ کرتی ہوں کہ مجھے ایک تو بالکل نہیں لگ رہا کہ آپ دبئی سے آئی ہیں، مطلب بڑے آپ مطلب کسی الگ ملک سے آئی ہوئی ہیں تو وہ الگ طریقے سے بات کرتے ہیں آپ کا، ماشاء اللہ دیکھ بڑی بات ہے کہ آپ پاکستان میں ایسے لگ رہا ہے جیسے پاکستان میں رہی ہیں اور پاکستان کی ہی ہیں، تو یہ بالکل۔ اور دوسری بات کہ ایسے آپ کے ماشاء اللہ اتنے اسکول ہیں اور اتنا کچھ آپ کر رہی ہیں، تو اس کے باوجود بھی آپ نے ٹائم دیا۔ مجھے یہ ایسے لوگ بڑے پسند ہے کہ بڑے جو ہمبل ہوں، بڑے کائنڈنیس ہو، فیل نہ اگلے بندے کو ہونے دیں کہ میں اس سے اوپر ہوں، اس کے مطلب اس حیثیت سے اوپر ہوں، ایسے اسکلز میں اوپر ہوں، فیل آپ نے ذرا قسم کا مجھے فیل نہیں ہونے دیا، بلکہ مجھے ایسا لگا جیسے میں اب کوئی میڈم ہوں یا کچھ بھی، مجھے ایسے فیل ہوا۔ تو نہیں نہیں نا، بہت ایسا شکریہ۔ کچھ بھی نہیں ہے، اس کا بھی میں آپ کو بتاتی ہوں۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ آپ کا بھی۔ اس کا بھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ اس کا کریڈٹ جو ہے نا ماں باپ کو جاتا ہے۔ ہمیں ہمارے جو فادر ہیں انہوں نے، میں 5 سال کی تھی جب لے کر گئے تھے، اور میں اور میرے بڑے بھائی ہم دبئی میں تھے اور میرے فادر بینک میں جاب کرتے تھے، تو میری امی نہیں جا سکتی تھی کیونکہ وہ دادی دادا کی خدمت کر رہی تھی۔ تو دیکھیں میرے ساتھ بھی وہی ہوا کہ مجھے بھی پاکستان موو کرنا پڑا اپنے ساس سسر کی خدمت کے لیے، لیکن مجھے ہچکچائی نہیں کیونکہ میری ماں وہ کر چکی تھی جو مجھے کرنا ہے آگے، اسی لیے ہوا نا۔ اگر میری امی نے انکار کیا ہوتا یا انہوں نے کچھ اس طرح کا کیا ہوتا تو پھر ظاہر ہے میں بیٹی تو ماں پہ ہی جاتی ہے، پھر میں بھی آگے سے بالکل چون چنا کرتی، لیکن میں نے کوئی بالکل دوسری بات نہیں کی کہ اللہ تعالیٰ نے اگر مجھے موقع دیا ہے تو، اور ان کی دعاؤں سے پھر اللہ نے مجھے اولاد دی۔ 7 سال کی بچی تھی میری، پہلی بچی جو تھی وہ 7 سال کی تھی جب اللہ پاک نے بیٹا دیا، پھر 3 سال کے بعد دوسرا بیٹا، اور 10 سال کے بعد پھر چوتھی بیٹی ہوئی میری۔ تو ماشاء یہ اللہ اللہ کے ماشاء اللہ۔ نظام ہے، یہ اللہ کے کام ہے، انسان اس میں کچھ نہیں کر سکتا۔ یہ اولاد دینا، موت کا وقت، رزق روزی، یہ رزق، سب ہاں اللہ کے کام ہے۔ یہ انسان اس میں مداخلت کرے تو وہ بے وقوف ہے، وہ اپنی بالکل نادانی میں کر رہا ہے۔ تو باقی یہ ہے بالکل کہ جو ہمبلنس ہے مجھ میں، یہ صرف اور صرف پیرنٹس کی وجہ سے ہے۔ میرے ابو نے ہمیں سکھایا کہ میں آپ کو دبئی پڑھنے کے لیے لایا ہوں، ٹھیک ہے، گھمانے بھی لے جاتے تھے ہفتے میں 1 دن، لیکن وہ بہت محنت کرتے تھے، وہ بینک بھی جاتے تھے، وہ کھانا بھی بناتے تھے، وہ کپڑے بھی دھوتے تھے، ہمارے ہوم ورک بھی کرواتے تھے، نماز بھی 5 ٹائم، قرآن پاک بھی، ماشاء ماشاءاللہ اللہ دیندار تھے الحمدللہ۔ تو انہوں نے ہمیں یہ سکھایا کہ بیٹا یہ سب کچھ دنیا میں ہی رہ جائے گا، رائی کے برابر بھی اگر غرور آ گیا نا کسی میں تو وہ کبھی معاف نہیں ہوگا، کتنا چھوٹا سا دانہ ہوتا ہے رائی کا۔ تو اسی لیے اس کو صحیح، بالکل دل میں نہ لائیں۔ تو اور یہاں آ کے تو اور نیچر کے پاس ہو گئے ہم، اور مخلوق کے جی پاس جی ہو گئے۔ میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، جی دبئی جی، میں 60 سال کے اوپر ویزا نہیں لگتا، اچھا اچھا، مطلب 60 ایئرز، اینڈ دبئی کے جو گورنمنٹ ہے وہ صرف آپ کا رس چوستی ہے، آپ سے کام کرواتی ہے اور اللہ حافظ کر دیتی ہے، نیشنلٹی نہیں ملتی جیسے یورپ میں ملتی ہے،
نیشنلٹی کی بات ہی نہیں کر سکتے آپ. 60 سال کے آپ ہوئے, آپ کو ریٹائر کیا, اسٹیمپ لگائی اور اللہ حافظ جائیں. تو وہاں پر نہ کوئی موت ہوتی ہے, موت وہی ہوتی ہے جو ایکسیڈنٹ سے ہو جائے, اللہ نہ کرے, ورنہ بزرگ نہیں ہے وہاں پر, بوڑھے بندے نہیں ہیں کوئی. آپ کو موت اگر ہو بھی جائے تو گھر سے ایمبولینس اٹھاتی ہے, غسل دیتی ہے اور سیدھا قبر میں, اور رشتہ داروں سے, بیٹے بیٹیوں سے کہتی ہے قبر پہ آ جاؤ, دعا کر کے اللہ حافظ جاؤ, رونا دھونا نہیں ہے. تو ہم وہاں موت دیکھتے ہی نہیں ہے کہ ہمیں موت یاد آئے, لوگ اپنی گہما گہمی میں گم ہیں. تو پاکستان آ کے ہم نے جب, میں نے خود یہ تہیہ کیا ہوا تھا کہ میں اپنی زندگی میں 7 عورتوں کو ضرور غسل دوں گی, کیونکہ ہم نے بھی تو آگے دینا ہے, اپنے والدہ ہیں, سب ہیں, مرنا تو حق کی راہ ہے, تو ہم نے تو دینا ہے. تو ابھی تک میں نے 6 پھر جو لیڈیز ہیں ان کو غسل خود دیا الحمدللہ. تو جب اس طرح بندہ جب غسل دیتا ہے تو آپ بتائیں کہ موت کا وقت قریب آ جاتا ہے, کتنا انسان یاد کرتا ہے کہ یہ موت کا وقت ہے, اس کو میں نے کس طریقے سے اپنے آپ کو صحیح اصلاح کرنی ہے اپنی. اگر بھٹک بھی جائے تو وہ واپس اپنی طرف لے آتی ہے کہ ایک دن مرنا ہے ہم نے. تو اسی لیے پھر یہ چیزیں نا ہمیں, ہم مغروری تو لا ہی نہیں سکتی نا, ہماری تو کوئی اوقات ہی نہیں ہے, ہم مٹی ہے اور مٹی میں جانا ہے, تو مغروری کس چیز کی پھر. صحیح بات ہے. اللہ تعالیٰ سب کی آخرت میں رہنمائی پائے, دنیا میں ہمارے لیے ہمیں سیدھا رستے پہ چلائی رکھے. آمین. موت کا یاد رکھتے رہنا ہمیں, مطلب ہمبل پرسن ہر ٹائم ہی رہے, ہمیں مطلب ذرا بھی برابر گروپ آئے گا ہی نہیں آٹومیٹیکلی, لیکن ہم ایکچولی موت کو بھول جاتے ہیں. ہاں اسٹیپ چلو دیکھی جائے گی, دیکھی جائے گی, دیکھی جائے گی, اس طرح کر کر کے ہم اگنور کر دیتے ہیں. تو لیکن اللہ ہنا تعالیٰ دیکھیے نا سب قرآن پاک میں کتنی دفعہ ذکر ہے کہ آپ تباہی کی طرف جا رہے ہیں, آپ غلط راستے پہ جا رہے ہیں, آپ سنبھلیں, آپ نادان ہیں, آپ غلطی کر رہے ہیں. وہ اسی لیے ہی ہے نا کہ ہم بار بار بھول جاتے ہیں, اسی فوتگی پہ ہم اپنے آپ کو سمجھا رہے ہوتے ہیں اور 2 گھنٹے کے بعد ہم نے وہ غائب, بس ٹھیک ہے دنیا میں گم ہو جائیں. تو اسی ایسے ہی لیے ہے. پھر یہ چیزیں یاد رکھنا بہت ضروری, کسی کا دل نہ بہت دکھائیں, ٹھیک ہے, جی نماز, بالکل روزہ, حج, سب چیز یہ آپ اللہ کے لیے کرتے ہیں, اور یہ اللہ کا اور آپ کا معاملہ ہے. وہ بالکل چاہے تو آپ کو بخش دے, وہ چاہے تو سزا دے. آپ کسی کے وہ نہیں لگے ہوئے کہ آپ کسی کو کہہ سکیں کہ تم جنت میں جاؤ گے یا دوزخ میں جاؤ گے. بالکل وہ چاہے تو جو گنہگار ہے اس کو بخش دے, تو وہ چاہے تو پرہیزگار کا حساب لے لے. بالکل لیکن جو بالکل انسان کا معاملہ ہے وہ ہمارا معاملہ ہے کہ انسان کو دکھ نہ جی, دے. دکھ نہ دو, اور دوسروں کے لیے جتنا ہو سکے اس کے لیے آسانیاں پیدا کرو. لیکن ہم آج کل مقابلے کی ایسی ریس میں ہے کہ ہم کسی سے کو کم دکھ نہ دے دیں, بلکہ ہم زیادہ ہی دکھ دیں کسی سے. اسی طرح تو اس طرح مقابلہ ہے. میری بھی سوچ کچھ اسی طرح ہی ہے, جیسے کہ آپ اب کہتے ہیں نا پیرنٹس کی تربیت بہت میٹر کرتی ہے. تو میری بھی وش ہے کہ میں ایک اچھی ماں, ایک اچھی بیوی ضرور بن سکوں, اور ایک اچھی بہو بھی. بہو تو خیر انشاءاللہ ساس سسر نہیں ہے, لیکن انشاءاللہ پھر بھی اپنے باقی سسرال کے ممبرس کے لیے. تو میری خواہش ہے اللہ تعالیٰ مجھے بھی کامیاب کرے. دعا کیجیے گا, یقین کرے جو مین موٹیو تھا اس پہ بھی بات نہیں ہو رہی, لیکن آپ کی گفتگو بڑا سن کے بہت کچھ سیکھنے کو ملا. اور جو ذرا برابر ضرور قبر اللہ کرے نہ ہو, لیکن اگر آپ بھی جائے گا نا, یقین کرے جو میرے مائنڈ میں باتیں اور دل پہ آپ کی شخصیت بیٹھ گیا نا, یہ مجھے ضرور یاد لائے گی کہ نا تم انشاءاللہ کیا چیز ہو. تو یہی ہے, میں بھی اسی لیے یہ اسٹیپ اٹھایا. حالانکہ میری بھی ماشاءاللہ 10 ماہ کی بیٹی ہے, تو میں نے یہی کہا کہ کیونکہ میں نے بھی یہی سنا ہے اور دیکھا بھی, اور یہی مانتی بھی ہوں تجربے میں, کیونکہ ایک ماں بننے کے بعد بہت سوچ بدل جاتی ہے آپ کی. میں کہتی ہوں ایک شادی ہونے کے بعد تو بدلتی ہے عورت کی لائف, لیکن جو اصل سوچ اس کا سب کچھ جو بدل جاتا ہے نا, وہ ایک ماں ہونے کے بعد بدلتا ہے. ایک ذمہ داری کا احساس, اس سے پہلے میں کہتی ہوں ہوتا ہے, لیکن اتنا کانشیسلی نہیں ہوتا, کیونکہ ماں ایک ایسی ذمہ داری ہے کہ آپ ٹھیک ہو یا نہ ہو, آپ نے اپنے بچے کو ضرور دیکھنا, اس نے مجبور ضرور کر دینا آپ کو اٹھنے دیکھنے کے لیے. تو بالکل یہ ایسا. ایسے ہی ہے. تو میں بھی ایسے ہی اسٹیپ لیا ہے. میں نے اسی لیے اے آئی پیرنٹنگ بھی اس لیے رکھا ہے کہ اگر میں پیرنٹنگ پہ بات کروں گی نا, اگر میں نے ساتھ اے آئی کنٹینٹ کو رکھا ساتھ, تو جو کیونکہ میرا موٹیو ہے ماؤں تک بات کرنا, ماؤں تک میسج پہنچانا. اور جو ہم جیسے یوز کو تو پتہ ہے
लेकिन जो हमसे थोड़ी सी यंग है और ओल्ड एज है तो वो उनको नहीं इस एआई के बारे में पता, लेकिन वो अपने बच्चों को जरूर बताना तो चाहती हैं। तो इसलिए मेरा भी यही है कि एआई पेरेंटिंग उन माओं के लिए एआई लाना सिखाना, उनके लिए आसानी पैदा करना कि वो कैसे सीख के अपने बच्चों को कैसे इस चीज इसकी तरफ ला सकते हैं, क्योंकि जब तक माँ नहीं चाहेगी ना, मैं कहती हूँ बेटा बेटे की हेल्प नहीं कर सकेगी किसी भी तरीके। तो इसीलिए मैंने भी यही हो, तो बहुत शुक्रिया मिस। आप हम अपने मेन मोटिव पे भी आते हैं कि आपने रिहान स्कूल में अपना नाम कैसे बनाया, कि आपने क्यों उसको ज्वाइन किया? अच्छा, हिना फेसबुक में मैं पहले भी थी, जी लेकिन जी। एक मेल नाम के साथ थी, क्योंकि अच्छा फेसबुक अच्छा। में आपको पता है बहुत प्रिकॉशंस लेनी पड़ती हैं, बड़ा जी जी मसाइल होते बिल्कुल हैं, तो मैं इन चीज़ों बिल्कुल। के लिए बहुत टाइम नहीं देती थी। मैंने लैपटॉप कभी देखा ही नहीं था, ना मैंने कभी यूज़ किया था। लेकिन जैसे कि मैं पहले भी बता रही हूँ कि हमें ट्रांसफॉर्मेशन लेनी है, जब तक हम अपना खुद को नहीं आगे अपग्रेड करेंगे, हम बच्चों को बिल्कुल नहीं अपग्रेड कर सकते। तो इसलिए फिर मैंने अपने आप को अपग्रेड करने का सोचा कि जब तक मुझे नहीं आएगा, मैं बिल्कुल। स्टूडेंट्स को कैसे करवा सकूँगी। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं कोई टीचर भी रखती हूँ, तो मुझे जब तक उसके नुकसानात और फ़ायदों का पता नहीं चलेगा, तो क्या पता कोई खेल ले बच्चों के साथ, तो फिर मैं कहाँ क्या जवाब दूँगी पेरेंट्स को। इसीलिए सबसे पहले मैंने अपना एडमिशन करवाया। मैं रेहान साहब को तकरीबन माशाल्लाह 2 साल से फ़ॉलो कर रही थी, लेकिन मुझे ये नहीं पता था कि उनका स्कूल भी है। तो जब अच्छा इन गर्मियों की छुट्टियों में मुझे पता चला कि ऑनलाइन क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, तो फिर मैंने लैपटॉप लिया, अल्लाह का नाम लेके लैपटॉप लिया और शुरू हो गई। फिर घर वालों की को एतमाद में लिया, उनसे रिक्वेस्ट की कि मैं इस तरह 2-3 घंटों के लिए क्लास अटेंड किया करूँगी, तो आप मेरा साथ दें प्लीज़। क्योंकि छुट्टियों में उनकी भी तवक्कुआत होती हैं कि हमारे साथ टाइम हाँ जी गुज़ारेंगी, और बिल्कुल छुट्टियाँ हो गई हैं, तो उनका बिल्कुल। अल्लाह भला करे, अल्लाह पाक उनको सेहत और लंबी ज़िंदगी दे, मेरी सास को, मेरे आमीन मियाँ को, मेरे बच्चों को, आमीन सब ने आमीन। बहुत साथ दिया। उन्होंने कहा कोई फ़िक्र ना करें, माशाल्लाह। आप करें जो कुछ करना चाहती हैं, हम आपके साथ हैं। मतलब हमें भूख लगेगी तो हम नहीं कहेंगे, हम 2 घंटे के बाद कहेंगे। बड़ी बात तो है, फिर क्लैपिंग करती है। जी, ये फिर हुआ कि इसमें ये हो गया कि मैंने स्टार्ट लिया, फिर आहिस्ता-आहिस्ता मैंने काम सीखती गई, और अल्हम्दुलिल्लाह से रेहान के विज़न के बारे में उनको समझा। बाकी जो फैसिलिटेटर्स हैं, इसी तरह मेरी तरह है माशाल्लाह, बहुत हम्बल, बहुत अच्छी, बहुत हेल्पफुल। माशा तो यकीन करें, छोटे-छोटे बच्चे भी जो ऑनलाइन क्लास में बहुत अच्छे, उन्होंने जी सिखाना शुरू बिल्कुल। किया। जो मुझे ना आए वो असिस्टेंट फैसिलिटेटर सिखा दे, और दिन ब दिन मैं जब सीखती गई और दिलचस्पी बढ़ती गई। फिर सर रेहान अल्लाह वाला का यहाँ पर इस्लामाबाद में एक राउंड अपने कैंपस में उनकी स्टे जी हुई। उन्होंने विज़िट किया हमारा स्कूल, हमारा मदरसा, हमारा घर। माशाल्लाह माशा बहुत खुश हुई मैं, और वो भी इसी तरह हैं। जैसे ही आएँगे, सोफ़े के ऊपर बैठेंगे, जो कुछ बना है, सब्ज़ी बनी है, दाल बनी है, ले आओ, बस। कोई नखरा नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो सही। अल्लाह ताला हम जैसे हैं, हमें बंदे भी वैसे ही अल्लाह मिलाता है कि ये लें, आपकी बिल्कुल तबीयत बिल्कुल। ऐसी है, तो ये लें, बंदे भी ऐसे मैं भेजता हूँ, मेहमान भी ऐसे ऐसे भेजता हूँ। खैर मेहमान वाली तो कोई बात ही नहीं उन्होंने की, वो ऐसे लग रहा था मेरी तरह कि जैसे वो शुरू से इसी घर में रह रहे हैं माशाल्लाह। तो बहुत खुश हुई मैं उनके आने से, अच्छा वो और लगा भी ये जो जान दिल में जो सवालात थे वो भी दूर हो गए। लेकिन ये है ना कि मेरी उम्र 45 साल हो गई, स्कूल चल रहे हैं, घर में फाइनेंशियल कोई इशू नहीं है, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ ये वजह है कि मैंने अपग्रेड करना है अपने आप को भी और इस इलाके के बच्चों को भी, कि वो एआई की इंशाल्लाह। तरफ जाएँ, इसीलिए मैंने एडमिशन लिया। और ये मेरा तीसरा माह चल रहा है अल्हम्दुलिल्लाह, और काफ़ी कुछ मैं तकरीबन कवर कर चुकी हूँ। माशाल्लाह अब तो मैं माशाल्लाह। जो मेरी लास्ट क्लास हुई है वो गूगल शीट जो अपडेट करनी होती है, उस पे बच्चों को मैंने तकरीबन आधा घंटा लाइव क्लास भी ली है। मुझे मौका देते हैं वो लोग कि अब आप गूगल शीट में अच्छा कर रही हैं, तो आप गूगल शीट सिखाएँ बच्चों को। तो अब मैं फैसिलिटेटर के तौर पे भी आती हूँ, उनको सिखाना भी स्टार्ट किया है मैंने। तो आपने गूगल शीट में कैसे अपने बेहतर की है? कोई जो टिप्स हैं या कुछ वैसे आपने रेगुलरली टास्क अपडेट करते रही हैं? किस तरह आपने इम्प्रूव किया? आवाज़ आ रही है मिस? जी, हिना रिपीट कीजिएगा, शायद नेट मैं अब पूछ रही आवाज़ आ हूँ। रही है। हाँ जी, मैं आपसे कह रही थी कि आप कह रही हैं ना गूगल शीट की वजह से आप क्लास लेती हैं कि गूगल शीट आपकी बहुत बेहतर होती है बाकी सबसे, तो आपने कैसे इसको इम्प्रूव किया? जैसे ही हमें गूगल शीट के बारे में बताया गया, तो मैं साथ-साथ उसको मैं क्या करती हूँ कि हम स्कूल में जब कोई चैप्टर स्टार्ट करते हैं, तो पहले इंडेक्स को फिल करते हैं, फिर हम आगे जाते हैं।
اسی طرح اچھا میں کیا کرتی ہوں کہ جیسے ہی مجھے ٹاسک ملتے ہیں میں سب سے پہلے گوگل شیٹ کو فل کر دیتی ہوں. تو جیسے جیسے وہ ٹاسک میں کمپلیٹ کرتی ہوں ساتھ میں ہائپر لنک جنریٹ کرتی جاتی ہوں. تو وہ کیا ہو رہا ہے, ہاں بچے کیا کر رہے ہیں, وہ سستی کرتے ہیں, وہ ٹاسک تو پورے کر رہے ہیں لیکن وہ ہاں گوگل جی. شیٹ کو فل نہیں کرتے. تو میں ان کو ٹپ بتاتی ہوں کہ آپ یہ کریں گے تو زیادہ بہتر ہوگا اور آپ اپڈیٹ ہو جائیں گے. اچھا. میرا بھی ویسے یہی ہوتا ہے کیونکہ اب دیکھیں سمپل یہی کہہ سکتی ہوں کہ اب میرے آج ان کے ساتھ انٹرویوز ہیں. میں نے یہ کل ہی ان کے ساتھ مطلب آج جو ٹاسک میں لوگ ہیں نا شامل, میں نے ان کے سب کے نا وہ بنا دیے ہیں پوڈ کاسٹ. تو ٹائم اپڈیٹ کیا, اسکیجول کیا ہوا ہے. تو میں نے جیسے ہی کسی کے ساتھ ٹائم ڈسکس سیٹ ہوتا ہے مطلب ہوتا ہے کہ فائنل ہو جائے, تو وہ میں ویسے ہی ان کو ریمائنڈر کے ساتھ وہ لنک بھی سینڈ کرتی ہوں تاکہ جو ایک تو انسان جلدی سے میں وہ فری ہوتا ہے تو بڑی مشکل سے وہ جوائن لیپ ٹاپ پہ بیٹھتا ہے, تو 5-10 منٹ تو وہ لنک جوائن کرنے میں ہی مجھے لگ جاتے تھے. میں نے کہا یہ تو بڑا مسئلہ ہے میرے لیے کہ اب فائدہ ایسے 5-10 منٹ ضائع ہو جائیں, تو اتنی دیر میں بندہ کچھ ڈائریکٹ نہ نیکسٹ کو اتنا ویٹ کرنا پڑے گیسٹ کو بھی, اور نہ مجھے خود کو پریشانی. تو یہ بھی میں نے کچھ 1 ویک سے ایسے کر رہی ہوں. تو اسی طرح گوگل شیٹ جب میں نے بھی, کیونکہ میں نے جوائن کیا تھا لیکن اب میں نے اسکپ کر دیا تھا کسی وجہ سے, اب میں نے پھر جوائن کرنے کا سوچ رہی ہوں. تو جوائن کرنے سے پہلے انہوں نے یہ مجھے ٹاسک دیا, تو میں بھی گوگل شیٹ پہ پہلے نا وہ ڈیٹس وغیرہ جو پورا منتھ ہوتا ہے نا اس کا سیٹ اپ بنا لیتی ہوں, تاکہ نا وہ مجھے جب بھی میں ٹاسک وہ لنک جنریٹ کروں اس پہ, تو مجھے یہ نہ لکھنا پڑے کہ پہلے کینوا پوسٹ لکھوں پھر اس پہ جاؤں پھر اس پہ جاؤں پھر اس پہ جاؤں. تو اس طرح پورا منتھ تھا نا, رمضان میں نے اسٹارٹ کیا تھا. تو رمضان میں وہ پھر اس حساب سے میں نے وہ میرے بھی اب جتنے تک ہوئے تھے بس اتنے تک ہی ہیں. اس کے بعد نا فکر نہیں ہوتی, اگر آپ ایک سسٹم کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں نا تو اس کو پتا ہے کہ اب میں نے یہ کام کرنا ہے, تو وہ مائنڈ کو بھی پتا ہوتا ہے کہ ہاں اس نے یہ کام کرنا ہے, ورنہ اس طرح کمپلین ہوگی. لیکن جب وہ سسٹم کے ساتھ جیسے ہی میں ہوئی اسکپ, تو وہ میرے میں وہ بھی عادتیں بھی چلی گئی. تو بس اس طرح آپ انشاءاللہ دوبارہ اسی لیے جوائن کر رہی ہوں سسٹم, کیونکہ آپ ایک سسٹم کے ساتھ زیادہ جلدی گرو کر سکتے ہیں, کیونکہ آپ کے مائنڈ کو پتا ہوتا ہے کہ یہ کام نہ کیا تو تجھے یہ انکوائری ہوگی اس کی, تو مجھے یہ پوچھا جائے گا. تو ایسے جیسے آخرت میں ہمیں پوچھا جائے گا, اسی وجہ سے ہم کچھ اچھے کام کر لیتے, ورنہ نہ پوچھا ہوتا تو کچھ بھی نہ دل نہ کرتا کچھ بھی کرنے کا. تو یہ بالکل بڑی ایسا ہی اچھی ہے, بات بالکل ہے. صحیح کہہ رہی ہیں. تو مس آپ نے کیا آتے ساتھ ہی اپنے فیسیلیٹیٹر کی جو ڈیوٹیز کی ہیں, یا آپ نے ایز اے اسٹوڈنٹ جوائن کیا تھا؟ جی نا, میں نے اسٹوڈنٹ اینڈ فیسیلیٹیٹر دونوں کی, کیونکہ مجھے سمر میں کمپلیٹ کرنا تھا. لیکن میں سمر میں اور 2 منتھس میں کمپلیٹ کر چکی ہوں, لیکن میں ان کو چھوڑ نہیں رہی. میں نے ان سے کہا میں اچھا آپ کو جاری رکھوں گی ایز اے فیسیلیٹیٹر, تاکہ مجھے پتہ چلے کہ فیسیلیٹیٹر کی کیا جابز ہوتی ہیں, ان کی جی کیا جی جی ڈیوٹیز جی ہوتی ہیں, اور ایز اے اسٹوڈنٹ, کیونکہ میں نے تو آگے اس کو چلانا ہے نا, میں نے اپنے بچوں جی کو جی سکھانا ہے, اسکول کے اسٹوڈنٹس کو سکھانا ہے. تو سر ریحان نے تو مجھے کہا ہے کہ آپ ریڈی ہیں, آپ لیپ ٹاپس منگوائیں اور جاری کریں اپنا اکیڈمی جو ہے اسٹارٹ کریں آپ. لیکن میں تھوڑا سا تو میں ویٹ کر رہی ہوں, تو لیپ ٹاپس کا ارینجمنٹ کرنا, کچھ بچے لے سکتے ہیں کچھ نہیں لے سکتے, تو ان کو بھی دیکھنا ہے میں نے. اس کے علاوہ انٹرنیٹ سروسز کا بھی ایشو ہو رہا ہے ابھی, بالکل وہ بھی بالکل دیکھنا ہے. تو یہ ساری انشاءاللہ چیزیں دیکھ کے پھر میں الحمدللہ اسٹارٹ کروں گی میں. لیکن یہ ہے کہ میں نے بہت کچھ سیکھا ہے الحمدللہ الحمدللہ. مجھ میں جھجک ختم ہو گئی ہے, میں لوگوں میں بہت انٹروورٹ قسم کا بندہ تھی, لیکن اب میں آرام سے بات چیت کر سکتی ہوں, کہیں بھی جاتی ہوں کچھ بھی پوچھنا ہوتا ہے, کنیکشنز بنانے, لوگوں سے بات کرنی, آرام سے کر سکتی ہوں. اس کا کریڈٹ آپ کی ساس کو میں دوں گی, ورنہ آج کل کی ساسیں تو بس بہو کو دوڑانے بھی ہوتی ہے گھر کے کاموں میں. نہیں نہیں, تو آپ یقین کریں کہ میں نے بچے صرف 2 مہینے 1 مہینہ اور کچھ دن کے میں نے ان کے حوالے کیے ہیں, انہوں نے پالے ہیں میرے بچے. اور ماشاء اللہ صرف وہ میرے پاس اس مخصوص وقت کے لیے آتے تھے, ورنہ وہ دادی کے پاس, دادی نے ان کو پالا ہے الحمدللہ, اور بہت اچھا ماشاء اللہ, مطلب بڑی اچھی ڈیوٹی دی ہے انہوں نے. بڑی بات ہے یار, اس بات پہ کیا ہے. بٹ میں خود بہت اپنی ماں کو بھی بڑا مس کرتی ہوں, اور اپنی ساس کو بھی بڑا مس کرتی ہوں. حالانکہ بالکل ساس میری ایک بالکل. خالہ بھی ہیں, تو بس ایسی ہی ہے, کیا کہنا ہے, بدقسمتی والا حساب ہے کہ مائیں ہوں نا, یقین کریں. لیکن مجھے ایسے فیل ہوتا ہے کہ جیسے میری ماؤں کا دعائیں ہیں, کہ جو اس ٹائم میں بہت مطمئن میرا دل ہے, بس سکون میں جی. دل. جو دل اگر دل سکون میں نہیں ہے نا, چاہے آپ کے ساتھ سارے جہاں کی دولت آ جائے, لیکن سکون نہ ہو, اس دولت کو میں کہتی کچھ بھی نہ, خوش لعنت ہے اس بالکل دولت پہ. تو بالکل لیکن ایسا. جب دل سکون میں ہونا, تو اللہ کا شکر ادا کرتی ہوں جب بھی
जैसे कोई बेचैनी सी हो या कुछ भी हो, तो मैं फ़ौरन अस्तगफिरुल्लाह, या मुझे पता चल जाता है कि शायद मेरे से कोई ऐसा काम हुआ हुआ है। स्पेशली उस वक़्त मुझे ज़्यादा फ़ील होता है कि किसी को मतलब परेशान किया हो, जैसा कि इंटरव्यू लेते वक़्त मैंने किसी को वेट करवाया हो, तो मैंने ना जो भी मुझे होते हैं ना कि मेरा बोर्ड का इस वज़ह से डिले हो सकता है, मैं वही रीज़न मैं पहले ही गेस्ट को बता देती हूँ कि अगर मेरी तरफ से जवाब ना आए तो आप वेट ना करिएगा, कि मेरा कोई पता नहीं है, क्योंकि मेरा मोबाइल डाटा पैकेज नहीं होता, तो वाईफाई का कोई पता नहीं है कि किस टाइम भी ऑफ हो जाए, तो जिसकी वजह से मैं आपको रिप्लाई नहीं कर पाऊंगी इन टाइम। तो इसलिए मैं पहले ही बता देती हूँ ताकि मेरे दिल में ना रहे कि मैंने उनको वेट करवाया, उनको परेशान किया, उनका टाइम ज़ाया किया। तो इस लेकिन बस आपके हाँ, नियत ये है ना कि हमारी वजह से किसी को कोई तकलीफ ना पहुंचे बस। बिल्कुल बिल्कुल। तो फैसिलिटेटर अब आप ड्यूटीज क्या देख रही हैं हमें? बस मैं अगर मुझे जैसे मैम कैसर ने कुछ स्टूडेंट्स असाइन किए हैं, अगर वो क्लास ज्वाइन नहीं करते या लेट होते हैं तो मैं उनको अलर्ट करती हूँ कि जल्दी क्लास ज्वाइन करें। इसके अलावा गूगल शीट अपडेट करें। इसके अलावा भी कोई अगर जैसे कोई इंटरव्यूज़ वगैरह हैं तो वो कहती हैं अपने बच्चे जो हमने आपको 4-4 5-5 करके दिए हैं उनको देखें आप, उनकी प्रोफाइल चेक करें, उनकी फ़ेसबुक प्रोफाइल चेक करें, कोई मसला तो नहीं हो रहा। और वो मुझे अलग से हमने ग्रुप बना लिया है, तो वो बच्चियाँ अच्छा जो अभी अच्छा। ज्वाइन कर रही हैं तो कैनवा पोस्ट कैसे बनानी है, स्टोरी पोस्ट कैसे करनी है, कोई मुश्किल आ जाए तो शाम को भी जब वो मुझसे कॉन्टैक्ट करती हैं मैं हेल्प कर देती हूँ उनकी। शुक्रिया अल्लाह ताला, और मेरी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको इस सफ़र पे जारी रखे और आप इस्तकामत आमीन। दे और आपको हिम्मत दे, क्योंकि बड़ा मुश्किल है इस चीज़ को संभालना, साथ साथ बच्चों को, साथ साथ आप एक बिजनेस भी मतलब स्कूल को भी देखती हैं, अपने स्कूल को भी। तो मिस मैंने आपका बहुत ज़्यादा टाइम ले लिया मेरे ख्याल में, तो आपका बहुत शुक्रिया। हम अब इस इंटरव्यू का ओवरव्यू देते हैं, क्योंकि मैं हमेशा स्टार्टिंग से ही, फर्स्ट एपिसोड से ही मैं ओवरव्यू ज़रूर रखती हूँ, ताकि हाँ लास्ट पे कुछ लोग लास्ट पे देखते हैं, तो क्योंकि हमें पता नहीं होता है कि हमने डिस्कशन किस बात में होनी है। स्पेशल सिर्फ एक बात तो होती है, लेकिन कुछ जनरल भी डिस्कशन हो जाती है। तो ओवरव्यू भी साथ में देती हूँ, ताकि हमें भी पता चल जाए हमने इस पॉडकास्ट में क्या किया, और जो सुनने वाले हैं उनको भी पता चल जाए। जी लिस्टर्स, इस पॉडकास्ट में हमने मिस शकीला नासिर को बुलाया, जिनके बारे में जानकर इंतहाई मुझे बहुत कुछ सीखने को और बहुत अ, इतनी मोटिवेशन मिली कि मैंने अब कभी थकना नहीं है। तो और एक हम्बल पर्सन ऐसे है कि यकीन करें कि इतनी ऊंची ओहदे वाली होकर भी इतनी हम्बल, इनमें इतनी हम्बलनेस है कि आप जान नहीं सकते, आप आपको वो वज़ीर आज़म बना देंगी, वो खुद छोटी हो जाएंगी, ऐसे ही है। तो आप इंशाल्लाह इनसे पॉडकास्ट ज़रूर कीजिएगा कि आपको ज़रूर टाइम देंगी। और इस पॉडकास्ट में इनके वालिदैन को सबसे पहले क्रेडिट देते हैं। ये एक दुबई से आई हैं पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की आवाम के लिए, पाकिस्तान की सोच को बदलने के लिए, कि आपने अपनी सोच को, क्योंकि जैसा कि उन्होंने बताया कि वो दुबई में टीचिंग करती थी और टीचिंग में उधर के पेरेंट्स को फिक्र होती थी, हालांकि पाकिस्तान में पेरेंट्स को फिक्र नहीं होती, और स्कूल वालों को फिक्र होती है कि बच्चों को हमने छुट्टी नहीं करवानी क्योंकि बच्चों का नुकसान हो जाता है। लेकिन उधर क्या होता था, दुबई में ऐसा सिस्टम नहीं है, कि वहाँ पे पेरेंट्स को इतनी फिक्र होती है कि स्कूल वाले बेफिक्र होते हैं इस बात के लिए, कि उनको पता है कि पेरेंट्स ने लाजमी भेजना अपने बच्चों को। तो ये चीज़ बहुत मुझे लिए नई थी जानकर। और सेकंड ये कि इनके माशाल्लाह स्कूल है और एक मदरसा है, ये 5-6 स्कूल है आई थिंक। तो उनकी ओनर भी हैं और उनको चला रही हैं। देखिए उन्होंने फिर भी यहाँ तक नहीं रखी, उन्होंने अपने आप को यहाँ तक नहीं रोका रखा कि बस, हालांकि कोई मेरी जैसी सोच होती है, या क्योंकि अब मेरी भी बदल गई है खैर, लेकिन कुछ नॉर्मल जो रूटीन होती है कुछ लोगों की, बस पैसा आ रहा है तो ठीक है, आमदनी चल रही है, जरूरियात पूरी हो रही है, ऐश कर रहे हैं, लेकिन नहीं, उन्होंने अपने आप को अपग्रेड किया है। और अपग्रेड करने के लिए किस तरह किया है कि आज के जो एआई का दौर चल रहा है, एआई का वक्त चल रहा है, उसके साथ ये नहीं कि कुछ और स्टार्ट किया है। जो इस वक्त जो मोस्ट डिमांडेड और बहुत ज़रूरत है इंसान को, कि वो एआई कुछ सीखे ताकि एआई उसके कंट्रोल में आए, ना कि वो एआई के कंट्रोल में आ जाए। तो इसी वजह से उन्होंने रेहान स्कूल को ज्वाइन किया। रेहान स्कूल से उन्होंने बहुत कुछ सीखने को मिला। सर रेहान से इनकी मुलाकात हुई, सर रेहान के बारे में बड़ा अच्छा लगा कि वो मैं कहती हूँ उनसे भी ज़्यादा हम्बल होंगे, क्योंकि वो थोड़ा सा और हो, वो खुद हैरान है कि सर रेहान जैसे आदमी कितने हम्बल हैं कि वो गेस्ट आए, उन्होंने फील ही नहीं होने दिया कि मैं गेस्ट हूँ तो मेरी खातर तवाज़ा की जाए। तो ये भी बहुत बड़ी बात है।
रिहान को भी अल्लाह ताला इसी तरह ज़िंदगी सेहत दे और उनके लिए आसानियाँ पैदा करता रहे, आमीन सुम्मा आमीन। और इन्होंने एज़ अ फैसिलिटेटर, हालाँकि देख लें उनके पास अपने बच्चे बहुत ज़्यादा, लेकिन फिर भी रिहान स्कूल में आके वो अभी भी बच्चों को हेल्प करती है, उनको उनको सिखाती है, छोटी-छोटी चीज़ सिखाती हैं, वो गूगल शीट में इनकी एक्सपर्टीज़ है, उनको अपडेट करवाती है, इफेक्टिव बनाती हैं। तो मिस शकीला बहुत शुक्रिया, आपने हमें बहुत कुछ बताया और अल्लाह ताला आपके लिए आसानियाँ पैदा करे। एक बार फिर आपका बहुत शुक्रिया कि आपने कीमती वक़्त दिया और मुझे इस एज़ाज़ का बख्शा। मुझे यकीन करें बहुत ये इंटरव्यू मेरे लिए बहुत स्पेशल है क्योंकि मैं बहुत खुश हूँ आज। तो मिस जज़ाकल्लाह लास्ट हिना, अल्लाह पाक आपको भी हिम्मत दे और आपको आमीन सुम्मा आमीन। आप बहुत आगे जाएँ और इंशाल्लाह आप जाएँगी। हिम्मत ना हारिएगा, आप में माशाल्लाह पोटेंशियल भी है, आप में माशाल्लाह ताकत भी है और आप ज़रूर आगे जाएँगी, बिल्कुल ना हारिएगा। आमीन, क्योंकि आपका बस आपने अभी दुआ और अपनी साथ बेटी के लिए चाहिए। जीना है। जी, आपने अपनी बेटी इंशाल्लाह। को दिखाना है कि उसकी माँ कितनी स्ट्रॉन्ग है। और लास्ट पे सर लिस्टर इनकी सास को भी बहुत क्रेडिट जाता है क्योंकि रिहान स्कूल की जर्नी में उनकी सास का सबसे अहम किरदार है, हस्बैंड का नहीं, सास का। सास अच्छी भी होती है, हर एक की सास बोरिंग नहीं होती, ये याद रखिएगा। मिस शकीला, मैं लास्ट से आपसे इस पॉडकास्ट का फीडबैक लूंगी क्योंकि कुछ गलतियां ऐसी होती हैं हमें पता नहीं चलती, लेकिन गेस्ट को नोट कर लेते हैं, तो गेस्ट वो हमें गलतियां बताता है। अगर कुछ ऐसी अच्छी आदतें जो हमें नहीं पता थी, लेकिन वो अगर बता दे तो हम उसको कंटिन्यूसली स्टिल रखते हैं। तो आप इस पॉडकास्ट से कैसे, क्या ख्याल है हिना, आपका? मेरे लिए ये जो आप छोटे-छोटे वो जो लिख रही थी कमेंट्स साथ-साथ, ये मेरे लिए न्यू थे, उसको मैं एप्रिशिएट करूँगी। और इसके अलावा जो थैंक आपने यू। ओवरव्यू लिया पूरे पॉडकास्ट का, वो भी बहुत अच्छी बात है कि आपने एक समरी उसको क्लिक कर दी ताकि जो एंड में देखे उसको पता चल जाए दरमियान में क्या हो रहा था। और मेरे सामने तो बहुत अच्छा माशाल्लाह ये बहुत अच्छा स्टेप अप है और अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला आपको मज़ीद भी कामयाबियाँ दें, बहुत अच्छा है। क्यों और मिस ये ओवरव्यू का मुझे एक और भी बेनिफिट होता है इससे। एक तो मुझे समरी थोड़ी सी कि मेरे माइंड को समझ आने लग जाती है, उसकी स्किल्स जो अंडरस्टैंडिंग स्किल्स होती हैं वो इम्प्रूव होती हैं कि मैंने गौर से सुना इस पॉडकास्ट को या नहीं सुना, क्या मुझे समझ आई है या नहीं आई, और मुझे बताने का तरीका आ जाता है। तो इसलिए ये भी मैंने रखा होता है। और लास्ट पे, हालांकि ये चीज़ें मैं कहती हूँ ये चीज़ें ना पहले होनी चाहिए, तो जी। लेकिन मैं जैसे यूट्यूब पे वीडियोस मजीद इफेक्टिव बनाऊंगी तो ये ओवरव्यू का जो पार्ट है ये स्टैटिक में जो हाइलाइट्स की तरह आता है, तो वो इंशाल्लाह नेक्स्ट पे वो करूंगी जब मैं आगे जितना मतलब, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता। बहुत चलें आप शुक्रिया भी मिस करें, आज। दूसरों को भी सिखाएँ, ज़रूर हाँ, सिखाएँ। इंशाल्लाह ओके, फिर हम मिलेंगे जी लिस्टर से, इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। इसी तरह दुआ करते रहे हमें अच्छे लोग मिलते जाएं, उनसे अच्छी अच्छी बातें सीखते जाएं, तो हमें भी कुछ सीखने को मिलेगा, आपको भी मुझे भी। और तब तक अल्लाह हाफिज़, अपना ख्याल रखिएगा और पाकिस्तान जिंदाबाद। जिंदाबाद, बहुत शुक्रिया।